रहीम यूनिवर्सिटी ऑफ नारवल की तरफ से माय डियर स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस के लिए खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम। आज हमारे जो लेक्चर बरसगीर पाको हिंद में बरतानवी निज़ाम तालीम की पॉलिसियों का हम जो है वो पिछले लेक्चरों में हम जायज़ा ले रहे थे। बरतानवी निज़ाम तालीम जो है बरसगीर पाको हिंद में तकरीबन जो है 150 साल जो है इन्होंने ये जो है इस पे ये लंबा इसका ड्यूरेशन रहा तालीमी पॉलिसियों के हवाले से। जो हमने जो पहली तालीमी पॉलिसी जो चार्टर एक्ट 1813 के हवाले से बताया कि ये पहली बुनियादी पॉलिसी थी जो कि एक रहनुमा और बानी पॉलिसी, जितने बाद में पॉलिसी आई हैं उसकी बुनियाद जो थी ये 1813 के चार्टर एक्ट में थी। थोड़ा सा हम आपसे माय डियर स्टूडेंट्स ये पूछ लें कि इसके हवाले से कि ये जो 1813 की जो पॉलिसी है इसके अरफान भाई आप बताओ कि इसके जो बरतानवी निज़ाम तालीम की पॉलिसी के बानी का नाम क्या था? शाबाश, आपके ज़हन में नाम याद आ रहा है? हाँ ये बताओ, सोच के बताओ, याद आ गया है? अच्छा आपने बताया चार्ल्स गार्ड। भाई ये आपने माशाल्लाह ये याद रखते हो आप, बहुत अच्छा है। दूसरी तालीमी पॉलिसी हमने वो बताई थी मैकाले रिपोर्ट के हवाले से। तो सखावत भाई आपसे ये मेरा ये सवाल है, आपने इस मैकाले रिपोर्ट को हमने डिस्कस किया लास्ट हमारे लेक्चर में, तो इसके बारे में सोच को बताओ भाई मैकाले रिपोर्ट जो थी ये किसने पेश की और बताओ इसमें, शाबाश। अच्छा सोच के बताओ, ये आप लेक्चर को याद रखना चाहिए। अच्छा आपने बताया, अच्छा लॉर्ड मैकाले, ये आपका जवाब माशाल्लाह ठीक है। अच्छा एक और सवाल है जो इसको मैं ये पूछने जा रहा हूँ, मुबशर इसका आप जवाब दें कि मैकाले रिपोर्ट और बेंटिंग रेजोल्यूशन में क्या फ़र्क है। ये आप एमसीक्यू समझो 2 नंबर का कि मैकाले रिपोर्ट और बेंटिंग रेजोल्यूशन में क्या फ़र्क है। अच्छा अब बताओ भाई, कोई फ़र्क नहीं है माशाल्लाह भाई, ये आपने बहुत अच्छा आपका जवाब है, ये दोनों एक ही चीज़ है। क्योंकि मैकाले रिपोर्ट थी कि गवर्नर जनरल लॉर्ड बेंटिंग को पेश की गई, तो इसको बेंटिंग रेजोल्यूशन भी कहते हैं। उसके बाद हमने देखा कि मैकाले रिपोर्ट के खिद्दो खाल, इसकी खसूसियात जिसको इंग्लिश में फीचर्स कहते हैं, ख़ास इसकी जो चीज़ें थी उसके हमने वो जायज़ा लिया। उसके हवाले से जो था कि नंबर 1 हमने देखा कि इसमें मेन चीज़ था कि सरकारी ज़ुबान जो था वो फ़ारसी के बजाय क्या होनी चाहिए। ये उन्होंने कहा जी अंग्रेज़ी होगी। मुसलमानों की ज़ुबान को कि फ़ारसी चली आ रही थी, लेकिन इसके बजाय अंग्रेज़ी ज़ुबान का नफाज ये हो गया कि फ़ारसी ज़ुबान को ख़त्म कर दिया गया, और जो मुसलमानों की ज़ुबान थी, मुसलमान बादशाहों की ज़ुबान थी जो तकरीबन 1000 साल से वो चली आ रही थी, उसको ख़त्म करके अंग्रेज़ी का। सरकारी तालीम के मकासद क्या थे बरतानवी निज़ाम तालीम? मकासद ये थे कि एक तो अपने मज़हब की तबलीग, और दूसरा उन्होंने कहा था कि मुलाज़मीन की फराहमी, उनको मुलाज़मीन चाहिए थे, निचले दर्जे के मुलाज़मीन अपना काम चलाने के लिए चाहिए थे। तीसरे नंबर पे उन्होंने कहा कि मशरकी अलूम की शायद, इसके हवाले से इसमें कहा गया कि आइंदा से जो मशरकी अलूम है उसमें अरबी है, फ़ारसी है, संस्कृत है, फ़लसफ़ा है, मंतक है, जो कि बरसगीर पाको हिंद के मशरकी अलूम है, उसकी अशायत पर कोई पैसा खर्च नहीं किया जाएगा। तो ये इसके ख़ास तौर पर एक खिद्दोखाल के हवाले से बात करते हैं। अब हम ये देखते हैं कि मैकाले रिपोर्ट के असरात क्या थे। तो मैकाले रिपोर्ट के दूरस असरात हैं, बल्कि अभी तक हम उसके पाकिस्तानी निज़ाम तालीम में भी हम मैकाले रिपोर्ट के असरात भुगत रहे हैं। तो आप ये जानते हैं कि इस मैकाले रिपोर्ट की कितनी ये अहमियत ये इस पॉलिसी की है, अभी तक उसके हम असरात का हमें सामना है। उसमें हम देखते हैं नंबर 1 कि 1844 में जो गवर्नर जनरल थे बरतानवी पार्लियामेंट की तरफ से बरसगीर पाको हिंद का निज़ाम चलाने के लिए एक गवर्नर जनरल के ओहदे पर शख्स को मुंतखब किया जाता था। वो बरतानवी पार्लियामेंट का नुमाइंदा होता था और उसका नाम लॉर्ड हार्डिंग था। तो लॉर्ड हार्डिंग ने एक ऐलान किया, एक बड़ा वाज़ेह ऐलान किया। वो ऐलान क्या था? वो ऐलान किया कि अब मुलाजमत उसको मिलेगी, जो सरकारी मुलाजमत उसको मिलेगी जो अंग्रेजी जुबान जानने वाला होगा। गोया मुलाजमत का जो था
تعلق لنک کس سے کر دیا گیا؟ انگریزی زبان کے ساتھ۔ تو اب اس کے اثرات کیا ہوں گے کہ اب انگریزی جاننے والے جو ادارے تھے وہ ان میں لاکھوں طلباء نے داخلہ لینا شروع کر دیا، اور جو دوسرے مشرقی علوم کے ادارے تھے اس میں طالب علم جو تھے وہ داخلہ لینا بہت کم ہو گئے، کیونکہ لوگوں کو یہ تھا کہ پہلے مسلمان نظام تعلیم تھا کہ تعلیم کا مقصد کیا تھا کہ انسان کو اپنے رب سے آشنا کروانا، رضا الہی، معرفت الہی، عطایت الہی، اللہ کا نیک اور صالح بندہ بننا۔ اب مقاصد نمبر 1 پہ کیا آ گیا کہ تعلیم کا مقصد کیا ہے جی؟ سرکاری ملازمت کا حصول۔ تو اب یہ بالکل ہی چینج ہو گیا، اب یہ اس کے اثرات تھے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ برطانوی تعلیم کا واضح مقصد کیا تھا کہ ایک تو یہ تھا کہ ان کے اپنے مذہب کی تبلیغ تھا، عیسائی مشنری جو مشنری ادارے تھے ان کو اپنے مذہب کی تبلیغ کے لیے کرتے تھے، اور دوسرا انہوں نے کہا جی کہ ملازمین کی فراہمی اور مغربی جو ثقافت تھا، مغربی ثقافت کا فروغ، جو برطانوی طرز زندگی تھا اس کو فروغ دیا جائے، یہاں کے لوگوں کو اپنے مذہب کے ساتھ ان کی اٹیچمنٹ ہے یہ کمزور کی جائے، اور ان کی ملازمت کی فراہمی چاہیے نچلے درجے کے۔ تو نچلے درجے کے ملازمین کیوں چاہیے؟ اس لیے کہ برطانیہ سے جو حکومت کرنے کے لیے آتے تھے وہ آفیسر تھے، تو ان کی معاونت کے لیے کلیریکل لوگ چاہیے تھے، نچلے درجے کا سٹاف۔ تو یہ مقاصد ہے۔ آج بھی اس کے اثرات یہ ہے کہ اس نظام تعلیم کو حاصل کر کے جو کہ تقریباً ان خطوط پہ چل رہا ہے کہ کوئی سائنٹسٹ پیدا نہیں ہو رہے بلکہ کلرک ہی پیدا ہو رہے ہیں۔ ایک اگلا جو تھا تیسرے نمبر پہ اس کے ساتھ تھے انگریزوں کی تعلیمی حکمت عملی تھی، ایجوکیشن اسٹریٹجی تھی ان کی۔ وہ اسٹریٹجی کیا تھی، وہ پلاننگ کیا تھی؟ وہ ان کی پلاننگ یہ تھی، منصوبہ بندی یہ تھی کہ مسلمانوں اور ہندوؤں کو آپس میں لڑوایا جائے اور حکومت کی جائے۔ اور یہ سیاسی طور پر نہیں تھا بلکہ تعلیم نے بھی یہ کیا کیا کہ انگریزوں نے مسلمانوں اور ہندوؤں میں امتیاز و فرق کرنا شروع کر دیا، تاکہ کیا ہو جائے کہ مسلمان جو تھے وہ ہندو اور آپس میں ایک دوسرے میں یہ لڑائی جھگڑے میں الجھ جائیں اور ہمیں فائدہ ہو۔ مسلمانوں اور ہندوؤں میں امتیاز و فرق یہ ہوا کہ انگریزوں نے مسلمانوں کو چھوڑ کر ہندوؤں کو فوقیت دینی شروع کر دی، اور جہاں بھی اخبار میں بلکہ اشتہار چھپایا جاتا تھا، جو ایڈورٹائز کیا جاتا تھا جابس کے لیے کہ بھئی یہاں ہمیں صرف ہندوؤں کی ضرورت ہے، مسلمانوں کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس سے کیا ہو گیا کہ ترجیحات کس کو دی جاتی تھی؟ مسلمانوں پر ہندوؤں کو ترجیح دی جاتی تھی ملازمت کے حوالے سے۔ اس طرح ان میں آپس میں ایک دوسرے میں اختلافات شروع ہو گئے۔ اب یہ چوتھے نمبر پہ ہم دیکھتے ہیں کہ میکالے رپورٹ کے اثرات مسلمانوں کی سیاسی حالت پر، سیاسی زندگی پر کیا پڑے۔ سیاسی طور پر مسلمان جو ہے وہ تنہائیوں کا شکار ہو گئے۔ اس وقت جو تھا مسلمان جو تھے یہ 1857 کی جنگ آزادی سے پہلے کی بات ہے، اور مغل بادشاہ، آخری مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر جو تھا، جو کہ 1703 میں ان کی وفات کے بعد مسلمان جو تھے آہستہ آہستہ کمزور ہوتے جا رہے تھے اور انگریز جو تھے قبضہ کرتے جا رہے تھے۔ تو مسلمان سیاسی طور پر بہت ویک تھے اور پریشان تھے، اور یہ ان حالات میں وہ بہت ٹینشن اور پریشانی میں تھے۔ اور میکالے رپورٹ میں انگریزوں نے کیا کیا کہ ہندوؤں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی۔ تو مسلمان سیاسی لحاظ سے یہ کمزور تھے۔ مسلمانوں کی تعلیمی حالت اور زیادہ متاثر ہو گئی۔ کیوں زیادہ متاثر ہو گئی؟ کہ جب میکالے رپورٹ میں یہ واضح اعلان ہوا کہ انگریزی ہوگی، فارسی ختم کر دیا گیا، تو مسلمانوں کی جو مذہبی زبان تھی اس کو ختم کر دیا گیا، جس سے جتنے جو تعلیمی ادارے تھے مسلمانوں کے وہ ان میں فارسی کا وہ تعلیم دی جاتی تھی، اس کا وہ خاتمہ ہو گیا۔ انشاءاللہ آج کے لیے ہمارا لیکچر کافی ہے، اگلے ٹاپک کے لیے انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔